बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, क्या आप एक ऐसे फल के बारे में जानते हैं जो इंतहाई मीठा, मज़ेदार और ग़िज़ाइयत से भरपूर है। ये फल आपके जिस्म को वो ताकत दे सकता है जो अक्सर बहुत सी महंगी दवाइयाँ भी नहीं दे पाती। अगर आप खून की कमी का शिकार हैं, आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हैं, आपको दिल या नज़र के मसाइल हैं, या आप सुस्ती और थकन का शिकार रहते हैं, तो ये फल आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। इसमें विटामिन ए मौजूद होता है जो आपकी नज़र के लिए बेहतरीन है। इसमें शामिल विटामिन सी आपके जिस्म से जहरीले मादों का इखराज करता है। इसके अलावा इसमें मौजूद फाइबर आपकी कब्ज़ दूर करने के साथ साथ आपके हाजमे को बेहतर बनाता है, और इसका पोटेशियम आपके दिल और ब्लड प्रेशर को मुतवाज़न रखता है। ये फल खून की सफाई करने के साथ साथ जिगर को ताकत देता है और जिस्म में आयरन को बढ़ाकर आपके चेहरे पर फौरी निखार लाता है। और सबसे कमाल बात, ये आपकी बढ़ती हुई उम्र की रफ्तार को कम करके आपकी जिल्द को जवान रखता है। आप भी सोच रहे होंगे ये आखिर है कौन सा फल? जी हाँ, ये है जैपनीज फ्रूट अमलोक। आज की इस वीडियो में हम आपको अमलोक खाने के 7 बेहतरीन फायदों के बारे में बता रहे हैं। हम आपको ये भी बताएंगे कि आप लोगों ने इसे कब, कैसे और कितनी मिकदार में इस्तेमाल करना है, इसके इस्तेमाल का बेहतरीन वक्त क्या है, और इसके इस्तेमाल के दौरान आपने कौन सी एहतियाती तदाबीर को मद्देनजर रखना है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। नंबर 1, शुगर के मरीजों के लिए बेहतरीन। अमलोक में मौजूद कुदरती फाइबर खून में शुगर की सतह को काबू रखने में मदद देता है। जब आप अमलोक खाते हैं तो ये आहिस्ता आहिस्ता आपको तवानाई फराहम करता है और अचानक ब्लड शुगर में इजाफा नहीं होने देता। ये फल इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बेहतर बनाने में भी मददगार है, जिससे जिस्म बेहतर तरीके से शुगर को इस्तेमाल कर पाता है। अमलोक में मौजूद विटामिन और मिनरल्स जैसे विटामिन ए, विटामिन सी और पोटेशियम ब्लड शुगर को मुतवाजन रखने के साथ साथ दिल और गुर्दों की हिफाजत भी करते हैं। ज़ियाबितस के मरीजों के लिए अमलोक का रोजाना मामूली मिकदार में इस्तेमाल न सिर्फ ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है बल्कि वजन को काबू रखने और हाजमा बेहतर बनाने में भी मदद देता है। ये फल कुदरती मिठास रखता है लेकिन इसकी शुगर की सतह बहुत कम होती है, इसलिए ये ज़ियाबितस के मरीजों के लिए एक बेहतरीन इंतखाब है। शुगर के मरीज आमतौर पर एक छोटा या दरमियानी साइज का अमलोक रोजाना इस्तेमाल कर सकते हैं जो तकरीबन 100 से 150 ग्राम तक का होता है। लेकिन अगर आपकी शुगर कंट्रोल नहीं है तो इसे इस्तेमाल करने से पहले अपने मौलिज से जरूर मशवरा करें। नंबर 2, कुव्वत मुदाफ़ियत में इजाफा। ये फल खास तौर पर सर्दियों में मिलता है और इंसानी जिस्म की कुव्वत मुदाफ़ियत को मजबूत बनाने में हैरत अंगेज किरदार अदा करता है। आजकल के दौर में जब बीमारियां तेजी से बढ़ रही हैं, ऐसे में अमलोक जैसा कुदरती फल हमारे जिस्म को बीमारियों के खिलाफ मजबूत ढाल फराहम करता है। इसमें विटामिन सी की वाफिर मिकदार पाई जाती है जो मुदाफ़ियती सेल्स को ताकत देती है और नज़ला, जुकाम, फ्लू और वायरल इन्फेक्शन से बचाने में मददगार है। ये जिस्म में आंतों की सफाई करता है और फ्री रेडिकल्स को खत्म करके जिस्म को अंदरूनी तौर पर महफूज रखता है। इसमें मौजूद ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट्स जैसे बीटा कैरोटीन बढ़ती उम्र से मुकाबला करते हैं और जिस्म की मुरम्मत का निज़ाम बेहतर बनाते हैं। ये फल आपके खून को साफ करता है, जिगर और गुर्दों की कारकर्दगी को बेहतर बनाता है, जबकि जिस्म में आयरन को जज़ब करने में भी मदद देता है, जिससे खून की कमी दूर होती है और जिस्म में मजीद ताकत आती है। इसमें पाया जाने वाला फाइबर आंतों के निज़ाम को मजबूत बनाता है ताकि बीमारी पैदा करने वाले जरासीम जिस्म में फैल ना पाएं। अमलोक के रोजाना इस्तेमाल से जिस्म मुतहर्रिक रहता है, थकन कम होती है और सेहत बेहतरीन रहती है। सर्दियों में खास तौर पर इसका इस्तेमाल बीमारियों से बचाव का आसान और कुदरती तरीका है। नंबर 3, दिल और कोलेस्ट्रॉल के लिए कुदरती दवा। अमलोक न सिर्फ खाने में लजीज है बल्कि दिल के लिए बेहद ताकतवर और फायदेमंद फल है। आजकल दिल की बीमारियां और बढ़ता हुआ कोलेस्ट्रॉल एक आम मसला बन चुका है। ऐसे में अमलोक का रोजाना इस्तेमाल दिल को मजबूत रखने और रगों को साफ करने में अहम किरदार अदा करता है। इसमें मौजूद फाइबर और पेक्टिन खून में खराब कोलेस्ट्रॉल की सतह को कम करने में मदद देते हैं, जिससे दिल की शरियानों में चर्बी जमने का खतरा कम हो जाता है। जब कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रहे तो दिल की धड़कन और ब्लड प्रेशर दोनों मुतवाजिन रहते हैं। अमलोक में पाया जाने वाला पोटेशियम खून की नालियों को खोलता है और हाई ब्लड प्रेशर को कम करता है, जो दिल के दौरे का सबसे बड़ा सबब है। इसके अलावा अमलोक एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, खासतौर पर बीटा कैरोटीन और फ्लेवोनॉइड्स, जो दिल की रगों में सोजिश और नुकसान पहुंचाने वाले फ्री रेडिकल्स को खत्म करते हैं। इस तरह दिल का निज़ाम मजबूत होता है और रगें सेहतमंद रहती हैं। इसमें मौजूद विटामिन सी खून को पतला करता है और जमने के मसाइल को कम करता है, जिससे फालिज और हार्ट अटैक के इम्कानात कम हो जाते हैं। नंबर 4, नज़र और आंखों की सेहत के लिए बेहतरीन। अमलोक का इस्तेमाल हमारी बीनाई को तेज और आंखों को सेहतमंद रखने में अहम किरदार अदा करता है। मोबाइल, कंप्यूटर और टीवी की इस दुनिया में आंखों की थकन, धुंधला नजर आना और रात के वक्त बेहतर ना देख पाना आम मसाइल बन चुके हैं। ऐसे में अमलोक एक शानदार कुदरती हल है। इसमें विटामिन ए और बीटा कैरोटीन की मिकदार बेहद ज्यादा होती है। विटामिन ए रेटिना को मजबूत बनाता है,
جس سے کم روشنی میں دیکھنے کی صلاحیت بہتر ہوتی ہے اور نائٹ بلائنڈنس کا خطرہ بھی کم ہو جاتا ہے۔ بیٹا کیروٹین آنکھوں کی ٹشوز کی مرمت کر کے انہیں نقصان سے محفوظ رکھتا ہے۔ املوک میں موجود اینٹی آکسیڈنٹس آنکھوں میں بڑھتی عمر کی وجہ سے ہونے والی بیماریاں جیسے موتیا اور آنکھوں کی نسوں کی کمزوری سے بچانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ املوک آنکھوں میں خون کی روانی کو بہتر بناتا ہے جس سے نظر تیز اور صاف رہتی ہے۔ اس میں موجود وٹامن سی آنکھوں کے انفیکشن سے بچاتا ہے اور آنسوؤں کے نظام کو مضبوط بناتا ہے۔ جو لوگ زیادہ دیر تک اسکرین استعمال کرتے ہیں ان کے لیے املوک کا استعمال آنکھوں کی تھکن کم کرنے میں خاص مدد دیتا ہے۔ نمبر 5، ہاضمے کے لیے بہترین۔ املوک قدرت کا ایک انمول تحفہ ہے جو ہمارے نظام ہاضمہ کو طاقت دیتا ہے اور پیٹ کے مسائل کو جڑ سے ختم کرتا ہے۔ آج کل گیس، قبض، تیزابیت اور بدہضمی عام بیماریاں بن چکی ہیں۔ ہماری خوراک میں فائبر کی کمی اور بے احتیاطی کے باعث پیٹ اپنا صحیح کام نہیں کر پاتا۔ ایسے میں املوک ایک بہترین مددگار ثابت ہوتا ہے۔ املوک میں موجود قدرتی فائبر آنتوں کی صفائی کرتا ہے اور خوراک کو آسانی سے ہضم ہونے میں مدد دیتا ہے۔ یہ قبض ختم کر کے پیٹ کو نارمل رکھتا ہے اور معدے کے نظام کو بہتر بنا کر جسم سے زہریلے مادوں کو باہر نکالتا ہے۔ جب پیٹ صحت مند ہو تو جسم میں کمزوری اور تھکاوٹ بھی کم ہو جاتی ہے۔ املوک میں ایک پیکٹن پایا جاتا ہے جو آنتوں کی جلن اور سوزش کو کم کرتا ہے۔ جن لوگوں کو ایسیڈیٹی یا معدے کی جلن رہتی ہے ان کے لیے املوک ایک قدرتی دوا کی حیثیت رکھتا ہے۔ یہ معدے کو ٹھنڈک دیتا ہے اور آپ کے ڈائجسٹیو انزائمز کو متوازن کر کے ڈکار، پھولا ہوا پیٹ اور بدہضمی سے نجات دلاتا ہے۔ نمبر 6، جسمانی سوزش کے خاتمے میں مددگار۔ املوک ایک ایسا طاقتور پھل ہے جو جسم میں پیدا ہونے والی سوزش کو کم کرنے میں خاص کردار ادا کرتا ہے۔ آج کل کے دور میں جسمانی سوزش چھوٹی بیماریوں سے لے کر بڑی بیماریوں تک کا سبب بنتی ہے، جیسے جوڑوں کا درد، پٹھوں کا کھچاؤ، گردوں اور جگر کی سوزش، جلدی بیماریاں اور دل کے امراض۔ ایسے میں املوک قدرتی طور پر جسم کی حفاظت کرتا ہے اور سوزش کی جڑ پر وار کرتا ہے۔ املوک میں پائے جانے والے فلونائڈز اور ٹیننز ایسے قدرتی مرکبات ہیں جو جسم میں موجود خطرناک فری ریڈیکلز کو ختم کرتے ہیں۔ یہ فری ریڈیکلز ہماری خلیوں کو نقصان پہنچا کر سوزش اور درد پیدا کرتے ہیں۔ املوک نہ صرف ان نقصان دہ کیمیکلز کو بے اثر کرتا ہے بلکہ جسم کے مدافعتی نظام کو مضبوط بنا کر سوزش کو دوبارہ ہونے سے روکتا ہے۔ یہ پھل وٹامن سی سے مالا مال ہے جو مدافعتی خلیوں کو فعال کرتا ہے اور جھلیوں کے دفاعی نظام کو بہتر بناتا ہے، جس سے جسم میں اندرونی انفیکشن بڑھ نہیں پاتا۔ املوک جوڑوں اور پٹھوں میں ہونے والے درد کو کم کرتا ہے، خاص طور پر ان لوگوں کو جو آرتھرائٹس اور یورک ایسڈ کا شکار ہیں۔ اگر آپ کو کھانسی، نزلہ، زکام، گلے کی خراش یا سینے کی سوزش ہو تو املوک جسم کو اندر سے ٹھنڈک دے کر تکلیف کو کم کرتا ہے۔ جلد پر موجود سوجن، دانے اور مختلف قسم کی الرجیز بھی اینٹی آکسیڈنٹس کی وجہ سے کم ہو جاتے ہیں اور جلد صاف رہتی ہے۔ نمبر 7، وزن کم کرنے کے لیے بہترین۔ دوستو، املوک قدرت کا ایک انمول تحفہ ہے۔ آج کل فاسٹ فوڈز، بے وقت کھانا اور کم حرکت کی وجہ سے موٹاپا عام ہو چکا ہے۔ ایسے میں ایسی غذا کی ضرورت ہے جو کم کیلوریز کے ساتھ بھرپور توانائی فراہم کرے اور املوک ان میں بہترین پھل ہے۔ املوک میں کیلوریز بہت کم جبکہ فائدہ بہت زیادہ ہے۔ یہ پیٹ کو اچھی طرح بھرتا ہے مگر وزن بڑھنے نہیں دیتا۔ اس میں موجود قدرتی فائبر دیر تک بھوک کو دبا کر رکھتے ہیں جس سے بے وقت کھانے اور زیادہ کیلوریز لینے کی عادت کم ہو جاتی ہے۔ اگر روزانہ ایک املوک کھایا جائے تو کھانے کی خواہش پر کنٹرول رہتا ہے اور وزن کم کرنے کی کوشش کامیاب ہوتی ہے۔ اس میں پایا جانے والا پیکٹن ہاضمے کو مضبوط کرتا ہے اور غذا کو صحیح طریقے سے استعمال ہونے میں مدد دیتا ہے۔ جب ہاضمہ درست ہو تو موٹاپا خود بخود کم ہونے لگتا ہے۔ یہی نہیں، املوک جسم سے اضافی چربی کو جلانے کی رفتار بڑھا دیتا ہے اور میٹابولزم کو بھی تیز کرتا ہے، جس سے وزن گھٹانے میں مزید آسانی رہتی ہے۔ اگر بات کی جائے املوک کو کب، کیسے اور کس طرح استعمال کیا جائے تو املوک کھانے کا بہترین وقت صبح یا دوپہر کے کھانے کے بعد کا ہے۔ اس وقت ہمارا جسم فائبر اور وائٹامنز کو زیادہ بہتر طریقے سے جذب کرتا ہے۔ رات کے وقت زیادہ مقدار میں املوک کھانے سے ہاضمہ سست پڑ سکتا ہے، اس لیے کوشش کریں اسے دن کے وقت ہی استعمال کریں۔ اسے ہمیشہ اچھی طرح دھو کر نرم حالت میں کھائیں۔ سخت اور کچا املوک سست ہاضمے اور قبض کا باعث بن سکتا ہے۔ نرم پھل نہ صرف ذائقے میں میٹھا ہوتا ہے بلکہ اس میں موجود غذائی عناصر بھی تیزی سے جسم میں جذب ہوتے ہیں۔ اگر مقدار کی بات کی جائے تو آپ روزانہ ایک درمیانے سائز کا املوک کھا سکتے ہیں جو تقریباً 100 سے 150 گرام تک کا ہوتا ہے۔ زیادہ مقدار میں کھانے سے بلڈ شوگر اور کیلوریز قدرے بڑھ سکتی ہیں، اس لیے توازن بہتر ہے۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو معدے کی حساسیت کا شکار ہیں اور جن لوگوں کو پوٹاشیم زیادہ کرنے سے مسئلہ ہو وہ لوگ ڈاکٹر کے مشورے سے ہی اسے استعمال کریں۔ دوستو، ہمیں امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔